बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा 'अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम व उफ़व्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाहा बसीरुम बिल इबाद या अली मुअल्लिमनी या अली मुअल्लिमनी या अली मुअल्लिमनी। फिल मुज़ारी हमने शुरू किया था। फिल मुज़ारी मारूफ मुस्बत हमने पढ़ लिया था। तो फिल मुज़ारी के बारे में आप सबको मालूम है कि वो फिल जिसमें किसी काम का करना या जिसे किसी काम का होना हाल में यानी प्रेजेंट में या फ्यूचर में मालूम हो जाए, वह कि इसमें दो टेंस होते हैं, प्रेजेंट भी हो सकता है और फ्यूचर भी हो सकता है। तो अरबी ज़ुबान में अगर हमने प्रेजेंट के लिए या फ्यूचर के लिए कोई वर्ड इस्तेमाल करना है तो उसके लिए हमें फ़ील मुज़ारी की ज़रूरत पड़ती है। उसके लिए हमें फ़ील मुज़ारी की ज़रूरत पड़ती है। तो फ़ील मुज़ारी को शुरू करने से पहले मैंने आपको बताया था कि कुछ अलामत मुज़ारी होते हैं। 4 हरूफ है अलामत मुज़ारी। हमज़ा था या नून अतैन जिन्हें कहते हैं अतैन, ठीक है। तो इसके बारे में मैंने बताया कि हमज़ा कितनी जगह आता है, नून कितनी जगह आता है, ता कितनी जगह आता है, या कितनी जगह आता है। तो फ़िल मुज़ारी मारूफ बनाने का तरीका आपको बताया था कि फ़िल माजी से बनता है। फ़िल माजी के शुरू में हमने अलामत मुज़ारी लगा देना है और फिर 5 जो सीगे हैं उनमें पेश देना है उनके आखिर में, और 7 सीगे जो है उनके आखिर में नून एराबी आता है और 2 सीगे जो है उनके आखिर में नून मफ्तूह आता है। आज हम फ़िल माजी मजहूल पढ़ेंगे। फ़िल माजी मजहूल बनाने का तरीका पढ़ेंगे, किस तरीके से बनाना है। तो सबसे पहली बात ये कि फ़िल माजी मजहूल जो है, फ़िल माजी मजहूल जो है ये फ़िल मुज़ारी मारूफ से बनता है। पहली बात की याद रखने की फ़िल मुज़ारी मजहूल फ़िल माजी मारूफ से बनता है। जैसे हमने फ़िल मुज़ारी मारूफ का सिगा में लिख रहा हूँ। यहाँ पे मारूफ है यनसुरु, यनसुरु, ये है मारूफ। अब इससे हमने क्या करना है, मजहूल बनाना है। बहुत ही आसान काम है, कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान और सिंपल काम है, कोई मुश्किल नहीं है। फ़िल मुज़ारी मारूफ से ही फ़िल मुज़ारी मजहूल बनाया जाता है। फ़िल मुज़ारी मारूफ ही से फ़िल मुज़ारी मजहूल बनाया जाता है। सबसे पहले काम क्या करना होता है, जो अलामत मुज़ारी होता है, अलामत मुज़ारी जो होता है यहाँ पे या है उसको ज़म्मा देते हैं, पेश देते हैं। तो हमने यहाँ पे अलामत मुज़ारी को क्या कर दिया, पेश दे दिया। अलामत मुज़ारी को क्या कर दिया, पेश दे दिया। दूसरा काम क्या करना होता है, आखिर से पहले वाले हर्फ को ज़बर देना होता है। आखिर से पहले वाले हर्फ को ज़बर देना होता है। आखिरी हर्फ कौन सा है, ये रा है। उससे पहले वाला हर्फ क्या है, सौद है। आखिर से पहले वाला हर्फ क्या है, सौद। उसको हमने क्या कर देना है, ज़बर दे देना है। अगर ज़बर पहले से ना हो, नून अपनी हालत में बाकी रहेगा और रा जो है अपनी हालत में बाकी रहेगा। तो ये क्या हो गया, युनसरु। सिर्फ हमने 2 काम कर दिए। कितने काम किए, 2 काम कर दिए। पहला काम ये कि अलामत मुज़ारी चाहे वो हमज़ा हो, ता हो, नून हो, या हो, उनको पेश देना है। दूसरा काम हमने ये करना होता है कि आखिर से पहले वाले हर्फ पे अगर ज़बर ना हो तो उसको ज़बर देनी। बाज़ औक़ात पहले से ज़बर होगी, तो अगर ज़बर ना हो तो उसको हम क्या दे देंगे, ज़बर दे देंगे। अब यहाँ पे आखिर से पहले वाला हर्फ सौद है, इसके ऊपर पेश है, ज़बर नहीं है।
पेश है, जबर नहीं है, तो इसको हम क्या देंगे, जबर दे देंगे, क्या हो जाएगा, युनसरू। बाकी जो भी जितने भी हरूफ है उनको हमने अपनी हालत में बाकी रहने देना है। बाकी तमाम हरूफ को हमने क्या करना है, अपनी हालत पे बरकरार रखना है। तो इससे क्या बन जाएगा, मुजारे बन जाएगा। उम्मीद करता हूं कि आप सबको समझ आ गई होगी। देखिए युनसरू, युनसरू, ठीक है, युनसरानी, युनसरानी, युनसरूना, तुनसरू, तुनसरानी, युनसरना, युनसरना, तुनसरू, तुनसरानी, तुनसरूना, तुनसरीना, तुनसरानी, तुनसरना, उनसरू, नुनसरू, उनसरू, नुनसरू, उनसरू, नुनसरू। तो ये फेल मुजारे मजहूल की गर्दान थी, जो आपको समझ आ गई होगी उम्मीद करता हूं। मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है, इंतहाई आसान है। युफ़अलु, युफ़अलानी, युफ़अलूना, तुफ़अलु, तुफ़अलानी, युफ़अलना, तुफ़अलु, तुफ़अलानी, तुफ़अलूना, तुफ़अलीना, तुफ़अलानी, तुफ़अलना, उफ़अलु, नुफ़अलु, उफ़अलु, नुफ़अलु। अब इसका तर्जुमा करेंगे। तर्जुमा देखें, मदद की जा रही है, मदद की जा रही है, ये प्रेजेंट का तर्जुमा हो जाएगा, ठीक है, मदद की जा रही है, या मदद की जाएगी, ये फ्यूचर का वो करेंगे, मदद की जाएगी उस एक मर्द की, मदद की जा रही है या मदद की जाएगी उस एक मर्द की। मदद की जा रही है ये प्रेजेंट का तर्जुमा, और मदद की जाएगी ये फ्यूचर का उस एक मर्द की, क्योंकि ये वाहिद मुज़क्कर गायब है तो उस एक मर्द की। युनसरानी, मदद की जा रही है, या मदद की जाएगी उन दो मर्दों की, उन दो मर्दों की। अब यहाँ पे आप देखें कि मदद की जा रही है, अभी आपको बताया कि ये प्रेजेंट का तर्जुमा है, और मदद की जाएगी ये फ्यूचर का है, ठीक है, और उन दो मर्दों की ये तस्निया मुज़क्कर गायब का है। ये क्या है, तस्निया मुज़क्कर गायब का। युनसरूना, मदद की जाएगी, मदद की जा रही है, या मदद की जाएगी उन सब मर्दों की। बस यहाँ पे फर्क क्या है कि सब मर्दों की। अब यहाँ पे उन सब मर्दों की जो है ये तर्जुमा है जमा मुज़क्कर गायब का। अब यहाँ पे तुनसरू, मदद की जा रही है या मदद की जाएगी उस एक औरत की, ठीक है, तुनसरू, तो उस एक औरत की ये मुअन्नस गायब का तर्जुमा हो गया। इसी तरह यहाँ पे मदद की जा रही है या मदद की जाएगी उन दो औरतों की, उन दो औरतों की। तुनसरानी, युनसरना, ये लफ्ज क्या है, युनसरना,
مدد کی جا رہی ہے یا مدد کی جائے گی ان سب عورتوں کی. اب یہاں پہ ینصرنا جمع مؤنث غائب کا صیغہ ہے. یہ کیا ہے؟ جمع مؤنث غائب کا صیغہ ہے. اسی طرح تنصرو مدد کی جا رہی ہے یا مدد کی جائے گی آپ ایک مرد کی، آپ ایک مرد کی. ٹھیک ہے. اسی طرح تنصرانی مدد کی جا رہی ہے یا مدد کی جائے گی آپ دو مردوں کی، تم دو مردوں کی یا آپ دو مردوں کی. تنصرون مدد کی جا رہی ہے یا مدد کی جائے گی تم سب مردوں کی. تنصرینا مدد کی جا رہی ہے یا مدد کی جائے گی آپ ایک عورت کی، آپ ایک عورت کی. تنصرانی مدد کی جا رہی ہے یا مدد کی جائے گی آپ دو عورتوں کی. تنصرنا مدد کی جا رہی ہے یا مدد کی جائے گی آپ سب عورتوں کی. انصرو مدد کی جا رہی ہے یا مدد کی جائے گی مجھ ایک مرد یا ایک عورت کی. مدد کی جا رہی ہے یا مدد کی جائے گی میری. ٹھیک ہے. میری بھی کر سکتے ہیں اور مجھ ایک مرد یا ایک عورت کی یہ بھی کر سکتے ہیں. ننصرو مدد کی جا رہی ہے یا مدد کی جائے گی ہم سب مردوں یا ہم سب عورتوں کی، یا ہماری مدد کی جا رہی ہے. اب آپ نے دیکھا یہاں پہ کہ دو جگہ تبدیلی ہم کرتے رہی ہیں. بس علامت مضارع جو ہے اس کو ہم نے پیش دیا ہے، علامت مضارع کو ہم نے پیش دیا ہے. ٹھیک ہے. اور آخر سے پہلے والے حرف کو زبر دیا ہے. ینصرو صاد کو ینصرانی، پھر یہاں پہ صاد کو ینصرون، پھر یہاں پہ صاد کو زبر دیا ہے. تنصرو تنصرانی ینصرنا، تنصرو تنصرانی تنصرون، تنصرین تنصرانی تنصرنا، انصرو ننصرو. تو صرف دو جگہ جو ہے ہم نے تبدیلی کی ہے. علامت مضارع کو پیش دیا ہے اور آخر سے پہلے والے حرف کو ہم نے کیا دیا؟ زبر دیا ہے. باقی جو ہے معروف ہی کی طرح ہے. یہاں تک بات سمجھ آ گئی سب کو؟ الحمدللہ ہم نے فعل مضارع مجہول کو بھی سمجھ لیا، سیکھ لیا. اب یہ مختلف الفاظ جو ہے اس کے ذریعے سے اس کی پریکٹس کریں گے. ٹھیک ہے. جیسے فتح یفتح، فتح کا معنی ہوتا ہے کھولنا. اب دیکھیں یفتح، اس سے بھی ذرا بنا لیتے ہیں نا تاکہ آسانی ہو جائے ہمارے لیے. یہ یفتح یہ فعل مضارع کیا ہے؟ معروف ہے. یفتح، اس سے ہم نے کیا کرنا ہے؟ فعل مضارع مجہول بنانا ہے. سب سے پہلے کام ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے؟ علامت مضارع یا ہے یہاں پہ، علامت مضارع یہاں پہ کیا ہے؟ یا. اس کو ہم نے کیا کر دیا؟ پیش دے دیا. اور آخر سے پہلے والا حرف، آخر کون سا حرف ہے؟ ہا ہے. اس سے پہلے والا حرف تا ہے، اس کو زبر دینا ہے. اس کو کیا ہوتا ہے؟ اگر زبر نہ ہو پہلے سے زبر دینا ہے. تو یہاں پہ پہلے سے ہی زبر ہے، یہاں پہ پہلے ہی سے زبر ہے تو زبر ہی وہ رہے گا. باقی حروف جو ہے فا جو ہے وہ اور آخری حرف ہا اپنی حالت پہ رہے گا. یفتحو یفتحو یفتحانی یفتحون تفتح تفتحانی یفتحن تفتح تفتحانی تفتحون تفتحین تفتحان تفتحن افتحو نفتحو. ٹھیک ہے. اسی طرح سمع یسمع، یسمع سے
يسمع يسمعان يسمعون تسمع تسمعان يسمعن تسمع تسمعان تسمعون تسمعين تسمعان تسمعن اسمع نسمع. علم يعلم يعلم يعلمان يعلمون تعلم تعلمان يعلمن تعلم تعلمان تعلمون تعلمين تعلمان تعلمن اعلم نعلم. یہ مختلف الفاظ جو ہے، اب آپ کا کام یہ ہے کہ پریکٹس کرتے جائیں، مختلف الفاظ کھلا کے اس کے ذریعے سے آپ ان کی پریکٹس کرتے جائیں. تو یہ مثبت فعل مضارع مجہول مثبت جو ہے پازیٹیو جو ہے یہ ہم نے پڑھ لیا. اب منفی نیگیٹو اگر ہم نے بنانا ہو، فعل مضارع مجہول منفی اگر بنانا ہو تو اس کا بالکل آسان سا طریقہ ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. اس کا بالکل آسان سا طریقہ ہے. کیا کرنا ہم نے، یہاں پہ شروع میں لا لگا دینا ہے. ماں بھی استعمال ہوتا ہے لیکن بہت کم، ماں بھی استعمال ہوتا ہے لیکن بہت کم، ٹھیک ہے. ماں بہت کم استعمال ہوتا ہے لیکن لا جو ہے یہ عموماً استعمال ہوتا ہے، بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. لا شروع میں ہم لا لگا دیں گے، مجہول ہو جائے گا، مجہول منفی ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ مجہول منفی ہو جائے گا. جیسے لا ينصر، لا ينصر، ہر ایک کی شروع میں بس لا لگاتے جائیں. لا ينصران، لا ينصرون، لا تنصروا، لا تنصران، لا ينصرن، لا تنصروا، لا تنصران، لا تنصرون، لا تنصرين، لا تنصران، لا تنصرن، لا انصروا، لا ننصروا، لا انصروا، لا ننصروا. ترجمے میں فرق آ جائے گا، یہاں پہ مدد کی جا رہی ہے یا مدد کی جائے گی ہے، بس یہ آئے گا کہ مدد نہیں کی جا رہی ہے یا مدد نہیں کی جائے گی، مدد نہیں کی جا رہی ہے یا مدد نہیں کی جائے گی اس ایک مرد کی. اسی طرح لا ینصرانی، مدد نہیں کی جا رہی ہے یا مدد نہیں کی جائے گی ان دو مردوں کی. لا ینصرون، مدد نہیں کی جا رہی ہے یا مدد نہیں کی جائے گی ان سب مردوں کی. لا تنصروا، مدد نہیں کی جا رہی ہے یا مدد نہیں کی جائے گی اس ایک عورت کی. لا تنصرانی، مدد نہیں کی جا رہی ہے یا مدد نہیں کی جائے گی اس ایک عورت کی. تو یہ منفی بنانے کا طریقہ ان دو عورتوں کی، یہ منفی بنانے کا طریقہ انتہائی آسان ہوتا ہے کہ شروع میں لا لگا دے، منفی ہو جائے گا. شروع میں کیا لگا دے؟ لا لگا دے، منفی ہو جائے گا اور معنی میں نہیں کا لفظ آ جائے گا. معنی میں کیا ہو جائے گا؟ نہیں کا لفظ آ جائے گا. امید کرتا ہوں کہ آپ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی. کوئی بات ایسی جو سمجھ نہیں آئی تو آپ پوچھ لیں. اب آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ اس کو آپ بار بار دہرائیں، فعل مضارع مجہول کو آپ بار بار دہرائیں، بار بار آپ دہرائیں اس کو. کوئی بات سمجھ نہیں آتی بار بار پوچھیں تاکہ کوئی غلطی نہ رہے. اب اس کی جتنی زیادہ سے زیادہ پریکٹس کریں گے اتنا ہی فائدہ ہے. پھر انشاءاللہ کل آپ دیکھیں گے کل کے سبق میں کہ آگے جتنے بھی الفاظ ہیں، گردانے ہیں، وہ فعل مضارع سے ہی بنتے ہیں، فعل مضارع سے ہی بنتے ہیں. تو اب یہ فعل ماضی اور فعل مضارع جو ہے دو گردانے ہم پڑھ چکے ہیں مکمل طور پہ. ان کی آپ نے خوب پریکٹس کرنی ہے، خوب پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک ہے.